बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गुज़श्ता रोज़ ही मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तानी कौम पर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एक और पेट्रोलियम बम गिराया जाने वाला है और ऐसा ही हुआ। इसके अलावा पाकिस्तान में एक और बुरी खबर वो ये कि कोरोना के केसेस की तादाद में दिन ब दिन इजाफा देखने में आ रहा है और 4.5 महीने के दौरान पहली मरतबा जो पॉजिटिविटी रेट है वो 4% तक पहुंच चुका है। सबसे पहले कोरोना पर बात कर लेते हैं। कोरोना की सूरत हाल तकरीबन 1 महीने से बिगड़ती चली जा रही है और हालिया दिनों में अमवात भी हुई हैं, लेकिन दिन ब दिन केसेस की तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है। यही वजह है कि गुज़श्ता हफ्ते ही बल्कि इसी रवां हफ्ते में ही हुकूमत पाकिस्तान ने NCOC यानी नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर को एक मरतबा फिर फ़हाल बनाया है, लेकिन उसकी फ़ालियत आइंदा 2-4-5 दिन में ज़ाहिर होगी। लेकिन बताया जा रहा है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में 694 कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट हुए और जो पॉजिटिविटी जो असल चीज़ है वो तकरीबन 4% तक पहुंच चुकी है, यानी 3.93 4% ही आप इसे कह सकते हैं। उम्मीद है आने वाले दिनों में ये वबा कंट्रोल में होगी, लेकिन जिस तरह ईद की आमद है, मवेशी मंडियां हैं, लोगों का मेल जोल है, बाज़ारों में रश है, तो ज़ाहिर है इससे वबा के फैलने का अंदेशा है। गुज़श्ता रोज़ मैंने आपको बताया था अपनी एक वीडियो में कि हुकूमत ने ये तैयारी कर ली है कि वो मज़ीद 16 रुपये तक पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ाएगी और ऐसा ही हुआ। और आज से यानी 1 जुलाई से जो पेट्रोल की जो नई कीमतें हैं उनमें जो प्राइसेस हैं उनमें तकरीबन 15 रुपये फ़ी लीटर इजाफा किया गया, यानी 14 रुपये 85 पैसे, और डीजल की कीमतों में 13 रुपये 23 पैसे इजाफा किया गया। केरोसिन ऑयल यानी मिट्टी का तेल उसमें 18 रुपये 83 पैसे इजाफा किया गया। लाइट डीजल ऑयल में 18 रुपये 68 पैसे इजाफा किया गया। अब पेट्रोल की जो नई कीमत है फ़ी लीटर वो है 248 रुपये 74 पैसे, डीजल 276 रुपये 54 पैसे, केरोसिन ऑयल 230 रुपये 26 पैसे, लाइट डीजल ऑयल 226 रुपये 15 पैसे। अब समझ में नहीं आ रहा कि ये जो मौजूदा हुकूमत से जो इक़दाम करवाए जा रहे हैं, एक तो होता है कि अपने पाँव पर कुल्हाड़ी, लेकिन मौजूदा हुकूमत को अपने पाँव पर अपने जिस्म पर कुल्हाड़े चलाए दिए जा रहे हैं या उससे चलवाए जा रहे हैं। एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि इस सारी सिचुएशन पर PTI और इमरान खान को खुश होना चाहिए, क्योंकि अगर आज PTI और इमरान खान इक़्तिदार में होते, उनकी हुकूमत होती, तो यकीनन अपने दौरे हुकूमत के आखिरी साल में उनको ये कड़वी गोलियां खाना पड़ती। पहले ही उनके ऊपर महंगाई, नाअहली और इस किस्म के इल्ज़ामात थे महंगाई करने के, और अगर वो हुकूमत में होते तो यकीनन ये सारी चीज़ें IMF की शराइत मानते हुए उनको ये इनकी कीमतें बढ़ानी पड़ती, महंगाई अरूज पर होती, और अपने जो आखिरी साल है इलेक्शन में उसमें उनकी पॉपुलैरिटी का ग्राफ मज़ीद नीचे जाता। मुमकिन है यही वजह है कि अब इमरान खान ने एहतजाजी जलसों जुलूसों की सियासत को तर्क कर दिया। हालांकि 2 जुलाई यानी कल उनका एक जलसा है इस्लामाबाद के परेड ग्राउंड में, लेकिन ख़ुद को उन्होंने अमली तौर पर अब कन्वेंशंस में, सेमिनार्स तक महदूद कर लिया है। कल का जलसा है 2 जुलाई का, उसके बाद फिर वो ज़ाहिर है पंजाब में जो ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं वहाँ वो अपने जलसे वगैरह करेंगे। लेकिन बात वही है कि इस सूरत हाल पर PTI को खुश होना चाहिए। PTI को कहना चाहिए कि जनाब ये हुकूमत मज़ीद चले। अब मज़ीद चलने से मुराद ये भी है कि अगर इस हुकूमत को
ایک سال مزید مل جاتا ہے تو یہ عوام کو ریلیف دینے میں بھی کامیاب ہو سکتی ہے، یہ صورتحال کو قابو کرنے میں بھی کامیاب ہو سکتی ہے. جس طرح کہ آئی ایم ایف سے ابھی گزشتہ روز ہی میں دیکھ رہا تھا کہ اسٹیٹ بینک میں کے جو ذخائر ہیں ان میں 2 ارب اور 70 کروڑ کے قریب، 2 ارب اور 70 کروڑ جی ہاں، یا 2 ارب 7 کروڑ 2 ارب 7 کروڑ روپے زر مبادلہ کا اضافہ ہوا ہے، کیونکہ یہ چائنیز نے جو قرض دیا، چائنیز بینکوں نے، یہ وہ رقم منتقل ہو چکی ہے اسٹیٹ بینک میں. تو اس کے بعد جو ہے تقریباً 10.5 ارب سے زیادہ ہمارے ذخائر بڑھ گئے ہیں، جو کہ 8 ارب تک پہنچ گئے تھے. ساتھ ہی ساتھ سعودی عرب سے جو مذاکرات چل رہے ہیں، سعودی عرب نے بھی پاکستان کی جو ریکویسٹ ہے اس کو تقریباً قبول کر لیا ہے. اب آئی ایم ایف سے جس دن قسط ریلیز ہوگی اس کے بعد سعودی عرب سے بھی پیسے آ جائیں گے. سعودی عرب سے تیل بھی جو ہے وہ 3 سال کی ڈیفرڈ یعنی مؤخر جو ہے وہ قیمتوں پر ہمیں میسر آ جائے گا. تو اگر یہ ساری صورتحال ہوتی ہے، پھر ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے جو پروجیکٹس ہیں، پروجیکٹ بیسڈ جو لونز ہیں، وہ پاکستان کو آنا شروع ہو جائیں گے، ملنا شروع ہو جائیں گے. تو پاکستان کی جو اکنامک صورتحال ہے اس میں بہتری کے آثار پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے، یا نظر آنا شروع ہو جائیں گے. فی الحال آپ دیکھیں کہ جب سے آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے یا فائنلائز ہوئی ہے، جب سے چائنیز بینکوں نے قرضہ دیا ہے، اس کے بعد روپیہ جو ہے وہ ڈالر کے مقابلے میں کافی حد تک مستحکم ہوا ہے، اور 215 روپے سے اب 204-5 تک آ گیا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ اسحاق ڈار اگر آگے تو وہ اس کو 180-90 تک لے کر آئیں گے. یہ تو بات کی باتیں ہیں، لیکن یہ اس صورت میں ہوگا کہ اگر اس حکومت کو 1 سال مزید مل جاتا ہے، یعنی اگلے سال اگست تک اگر حکومت قائم رہتی ہے. لیکن اگر حکومت نے جانا ہے 2-3 مہینوں میں، 1-2 مہینوں میں، تو پھر یہ موجودہ حکومت کے لیے بہت ہی مشکل مرحلہ ہوگا اگلے انتخابات میں. لیکن یہ تو ہمارے ہاں آپ کو پتہ ہے کہ ایک رات میں ایک اقدام سے آپ ہیرو بن جاتے ہیں، ایک رات اور ایک قدم اٹھانے سے آپ زیرو بن جاتے ہیں. لیکن having said that، پاکستان میں اس وقت ہم جیسے لوگ جو سیلریڈ کلاس ہیں، جن کے کوئی اوپر کے ذرائع آمدن نہیں ہے، وہ انتہائی جسے کہتے ہیں کہ مشکل دور سے گزر رہے ہیں. لوگوں کو ٹینشن ہو رہی ہے، ٹینشن کی وجہ سے بلڈ پریشر ہو رہا ہے، بلڈ پریشر اگر ہے تو اس کی ادویات مہنگی ہو رہی ہیں، کھانے پینے کی چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں. جس ملک میں جو ملک زرعی ہو، یعنی ایگریکلچرل کنٹری کے اندر جو ضروری اشیاء ہیں جیسے آٹا، دال، چینی، جو کہ پاکستان خود پیدا کرتا ہے، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ دالیں بھی ہم امپورٹ کر رہے ہیں، گندم بھی امپورٹ کر رہے ہیں، چینی سے تو آپ گزارا نہیں کر سکتے، گھی اور آئل ہم امپورٹ کر رہے ہیں. یہ تمام چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بجلی مہنگی ہو رہی ہے. بجلی مہنگی ہو رہی ہے لیکن بجلی دستیاب نہیں ہے. یہ ساری صورتحال جو ہے یہ موجودہ حکومت کے لیے انتہائی جسے کہتے ہیں نا بلیک اینڈ اگلی پکچر پینٹ کر رہی ہے. اور جس طرح کہا جا رہا ہے کہ اس حکومت نے آتے ساتھ یہی شہباز شریف تھے جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ ڈوئر ہیں جی، پنجاب میں انہوں نے بڑے کارنامے کیے، لیکن وہ پنجاب تھا، وہاں ان کے جسے کہتے ہیں نا آئرن فسٹ سے یہ رول کر رہے تھے. اب یہ مخلوط حکومت ہے. مخلوط حکومت کو چلانا ایسے ہی ہے جیسے آپ ترازو میں مینڈک تول رہے ہوں. آپ ایک طرف اس کو مینڈک کو رکھیں گے، دوسرا قدرت کے باہر چلا جائے گا. تو یہ اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ ٹاسک اہیڈ. اور میں پھر بھی کہوں گا کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور انتظار کرنا چاہیے کہ کب یہ حکومت بھی اپنے ہی بوجھ تلے دب جاتی ہے. فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.